बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से टाकर एक्सक्लूसिव के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। जनाब, पाकिस्तान जो तुहानू पता है कि आए दिन कट्टे खोलते रहते हैं और एक ऐसा कट्टा है वो है मखसूस नशिस्तां वाला, जिहड़ा अजे तक काबू कोई नहीं आया। सुप्रीम कोर्ट ने हालांकि तफसीली फैसला है जिहड़ा है वो जारी भी करता है, लेकिन इसके बावजूद जो मौजूदा हुकूमत है उन्हें क्या नहीं मानते ये फैसला। जो तफसीली फैसला है उस पर आज एक नज़र डालते हैं और आपको थोड़ा सा पस मंज़र भी मैं बता देता हूँ। उसके बाद जो हुकूमती रद्द-ए-अमल आया इस हवाले से वो भी मैंने आपको बताना है, ताकि आपको याद आ जाए कि ये बेसिकली केस क्या था और कैसे कैसे इसकी हेयरिंग होती रही है। ये बेसिकली आपको पता है कि मखसूस नशिस्तों के हवाले से ये केस है। पस मंज़र मैं आपको देता हूँ। 6 मई को सुप्रीम कोर्ट ने 14 मार्च के पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के साथ साथ 1 मार्च के इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ख़वातीन और अक़लियतों के लिए मखसूस नशिस्तों से महरूम करने के फैसले को मुअत्तल करते हुए मामला लार्जर बेंच को अरसाल कर दिया था। ठीक है। उसके बाद जनाब 3 मई को फिर एक हियरिंग होती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें ना मिलने का मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर हो गया था। 4 मार्च को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलाट करने की दरख्वास्त बिल्कुल रड्डी टोकरी जो छोड़ती थी, यानी कि मुस्तरद कर देती थी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की सरबराही में 5 रुकनी जो कमीशन था उन्होंने 28 फरवरी को दरख्वास्तों पर समाअत करते हुए एक फैसला महफूज कर लिया सी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आइन के आर्टिकल 53 की शिक नंबर 6 इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 104 के तहत होंगी है, तुम्हें पता होना चाहिए, फैसला सुनाते हुए मखसूस नशिस्तें अलाट करने की सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया था। 4-1 की अक्सरियत से जारी 22 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फैसला था। इलेक्शन कमीशन ने इसमें कहा था कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें अलाट नहीं की जा सकती। कानून की खिलाफ वर्जी और पार्टी फहरिस्त की इब्तिदा में फराहमी में नाकामी के बायस सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों की हकदार ही कोई नहीं पाई। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने मखसूस नशिस्तों के लिए लिस्ट जमा नहीं कराई सी उदों। अच्छा, बहरहाल उन्होंने कहा कि लिस्ट जमा नहीं कराई थी। फैसले से क्या गया सी कि ये मखसूस नशिस्तें खाली नहीं रहेंगी, ये मखसूस मतनासब नुमाइंदगी के तरीके से सियासी जमातों में तकसीम की जाएंगी। सारे फिर जो सीटां सन रिजर्व इन्हों पर नज़र रख ली सी दूसरिया पार्टियां ने, लालच समझे ना, उन्होंने कहा बस जो सीटां इन्होंने तो मिलनियां कोई नहीं, समझ लो आपस ही वंड लिए। जनाब, इलेक्शन कमीशन ने तमाम खाली मखसूस नशिस्तें दीगर जमातों को अलाट करने का फैसला करते हुए जनाब मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी, MQM पाकिस्तान, जमीयत उलमा इस्लाम, मौलाना फजल रहमान को देने की मंजूरी भी देती कि तुम आपस से वंड लो पाई है सीटां। बाद 4 मार्च को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मखसूस नशिस्तें अलाट ना करने के इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले को गैर आइनी करार देता सी और सुप्रीम कोर्ट चैलेंज करने का ऐलान कर दिता सी। भाई हुण मैं दस देना तुहानू कि हुण ये अज की होया तफसीली फैसला। मैं मुख्तसर सा बताता हूँ ताकि आपको मैंने कहा कि थोड़ा सा राउंड अप दे दूंगा, बैकग्राउंडर मैंने आपको दिया दे। अच्छा जनाब, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने PTI की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लक केस का तफसीली फैसला तुहानू पता कि जारी करता है। तुहानू पता नवे चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह जनाब आ रहे हैं बस मैदान च। अच्छा, उन्होंने हालांकि ये जो फैसला सी ये उन्होंने चीफ जस्टिस बनने तो बाद भी यानी तफसीली फैसला दे सकते सन, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, जिन्हें हलफ लैन तो पहलों भाई मैं कम पा दिया, उन्होंने आउंदे जनाब फैसला सुना दिता जे। बहरहाल मैं ये बताओ तफसीली फैसला जारी कर दिता, लिखिया भी इन्होंने खुद छुट्टी से सन, घर बह के उन्होंने लिख लिया सी और उस तो बाद जनाब दूसरे जो इंडोर्स करने वाले तुहानू पता 8 जज ने भारी अक्सरियत से जनाब। अच्छा, मैं दस दियां तुहानू जल्दी ना कि जिसमें कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन का 1 मार्च जो फैसला आइन से मुतसादम है। केड़ा फैसला? वही फैसला कि आप पची वंड लो भाई। ठीक है भाई। उसके बाद है कि मखसूस नशिस्तों से मुतल्लक तफसीली फैसला 70 सफ़ात पर मुश्तमिल है और जस्टिस मंसूर अली शाह बड़े भरा तुहाडे यानी कि साडे जिहड़े चीफ जस्टिस बन रहे हैं जनाब, उन्होंने ये फैसला खुद अपने कलम के नाल लिखिया भाई। 70 सफ़ात लिखे होंगे भरा ने। बहरहाल अजकल तो खैर मॉडर्न दौर है, अपने बेटे को कहता होएगा तू टाइप करता रहा तो मैं तुम लिखवाता रहना, एवं नहीं होंगी चीज़ ना। हो सकता है कि बुजुर्ग ने आप खुद लैपटॉप पर नहीं ना उंगलियां मार रहे होंगे। बहरहाल जनाब, सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों से मुतल्लक अक्सरियती फैसला उर्दू ज़बान में भी जारी करने का हुक्म किया है और अहकामात के मुताबिक तर्जमे को
केस रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए और वेबसाइट पर भी अपलोड किया जाए। कितने गए हो काजी फायज ईसा साहब के 8-9 सवाल अजे को नहीं होंगे आए जनाब जवाब। ये मैं तो इस वास्ते हुकूमत भी वेर गई, उन्होंने कहा जी ये फैसले च बहुत सारी मसाइल ने, उन्होंने क्या मैंने लगता है कि फैसले ते अमल दरामदी अगर ना की तो देखो सुप्रीम कोर्ट कोई भी फैसला करे तो उस पर अमल दरामद करना हुकूमत बाउंड होती है इस पर, लेकिन ये पाकिस्तान तरीक का मैंने लगता है कि वाहिद ही कोई बड़ा सारा फैसला है जी हुकूमत ही वेर गई अगों भाई वो कहेंगे असं नहीं करना, यानी कि मतलब उनका यही है, ठीक है ना। हालांकि आपको पता है कि काजी फाइज साहब ने जनाब गुज़श्ता दिनों आपको याद होगा 8 सवाल रखे थे कि भाई ये अपलोड मेरी इजाज़त तो क्या बगैर होया, ये भाई ये एवं डिस्कशन तो बगैर ही लिखा गया है, एक बंदे ने फैसला सुनाता है दूसरे ने क्या ओके, यानी कि इस तरह जो फिर लोग कह रहे थे कि ये सुप्रीम कोर्ट में आने वाले दिनों में जनाब जंग लग जानी है आपस में जजां दी। लेकिन बहरहाल काजी फायज साहब के दिन थोड़े रह गए हैं रिटायरमेंट के और मुलाकात मेरे ख्याल शुरू उन्होंने करती होनी जान दियाँ। कुछ हमारे दोस्त थे वो समझते थे कि जो मर्जी हो जाए काजी फायज नहीं जाता, अस्सी भी कहते थे शायद एक बहुत सीनियर आदमी है वो सही कह रहे थे, उसको खबर सन। बहरहाल जो हुआ हुकूमत ने जोर तो मारा, हजे भी हुकूमत वैसे लगी हुई बड़े काम कर रही तो मैं दवा 10, लेकिन बहरहाल उन्होंने कहना शुरू करता सी कि आने वाले जो चीफ मिनिस्टर हैं वो मंसूर अली शाह साहब ही हैं, तो इस वास्ते जनाब काजी साहब मिलना नो मोर। बहरहाल सुप्रीम कोर्ट पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार देती है, तफसीली फैसला दस रहे हैं। इलेक्शन कमीशन से सबसे बड़ा स्टेक अवाम का होता है इलेक्शन में, ठीक है ना। इंतखाबी तनाज़े बुनियादी तौर पर दीगर सिविल तनाज़ात से मुख्तलिफ होता है। ये समझने की बहुत कोशिश की कि यानी कि मंसूर अली शाह साहब अपने फैसले भरा दस रहे हैं तो भाजी कि सियासी जमातों के निज़ाम पर मबनी पार्लिमानी जमहूरियत में इतने आज़ाद उम्मीदवार कैसे जीत के आ गए, कामयाब होके आ गए। इलेक्शन कमीशन ने 1 मार्च के फैसले की जनाब कोई हैसियत कोई नहीं। ये भी उन्होंने कहता है सुप्रीम कोर्ट बल्ले के निशान के केस में पार्टी के आईनी हकूक वाज़ह करती तो कन्फ्यूजन पैदा ही ना होती। ये तफसीली फैसला दिया मैं तुहानू लाइन ना दस देना क्योंकि डिटेल जावांगे बहुत लंबा वीलॉग हो जाएगा, तुझे पहले मैसेज दे कोई नहीं। 2 जजों का फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात, 2 जजेस का फैसले पर तहफ़्फ़ुज़ात किए उन्होंने, और तफसीली फैसले में 8 जजेस ने 2 जजेस के इख्तिलाफी नोट पर बड़ा अहम सी इस तो मैं सोचा तुमने पढ़ के दस दा बड़ा उन्होंने मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि जेडे 2 जज ने ना मैं दसना पढ़ के दस देना ताकि एक अमीनुद्दीन है और दूसरा है जस्टिस नईम अफगान, जनाब इन्होंने रगड़िया है की किया है दस देना। जस्टिस अमीनुद्दीन खान जस्टिस नईम अफगान ने 12 जुलाई के अक्सरियती फैसले को आइन से मुतसादम करार दिया था, ठीक है भाई। 8 जजों का फैसला सी और फैसले में कहा गया है कि बारी दिल से बताते हैं 2 साथी जजेस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अफगान ने हमारे फैसले से इत्तफाक नहीं किया। जिस अंदाज में 2 जजेस ने अक्सरियती फैसले पर इख्तलाफ का इजहार किया वो जनाब मुनासिब नहीं है, ठीक है। आगे कह रहे हैं, मैं इसलिए वेरी इंपॉर्टेंट ये पैरा था मैंने कहा आपको पढ़ के सुना दूं सारा। फैसले के मुताबिक ऐसा लगता है कि 2 जजेस अपनी हदूद से तजावज़ कर गए। उन्होंने 80 रिटर्न उम्मीदवारों को इंतबा दिया और इलेक्शन कमीशन को अक्सरियती हुक्म की तामील ना करने का हुक्म दिया जो कि इस अदालत के 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच का फैसला था। कितनी बड़ी गल है कि मंसूर अली शाह साहब अपने फैसले में तफसीली फैसले में लिख रहे हैं कि यह जो 2 जजेस ने ना भाजी इन्होंने जो कहा ना कि इलेक्शन कमीशन को तुम ये फैसला मनो ही ना पाई। कितनी बड़ी गल है भाई, अंदर से अपने जज कह रहे हैं। बस ये अदारों का जब ये हाल हो जाए तो फिर अल्लाह फिर अवाम एवं कर दी ना, किसी इदारे की फिर वो अवाम जो है वो रिस्पेक्ट नहीं करती भाई। हम तो चाहते हैं सारा कुछ ठीक हो जाए भाई, हर वक्त ये कहते हैं। अच्छा बहरहाल ऐसे मुशाहदात इंसाफ के आला तरीन इदारे की सालमियत को नुकसान पहुंचाते हैं। ऐसा लगता है कि ये अमल अदालती कार्रवाई में रुकावट डालने की कोशिश है। 70 सफ़ात के इस तफसीली फैसले में 8 जजेस ने सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस की अपने 12 जुलाई के फैसले को गैरानी करार देने के रिमार्क्स को सख्त तनकीद का निशाना भी बनाया और कहा कि जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफगान का अमल सुप्रीम कोर्ट के जजेस के मनसब के मुनाफी है।
یاد رہے کہ 12 جولائی کو سپریم کورٹ نے، یہ میں تھوڑے واسطے دس رہا، سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں کیس میں پشاور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ کالعدم قرار دیتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستوں کا حقدار قرار دیا تھا، اور 9 جولائی کو سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستوں سے متعلق کیس پر فیصلہ محفوظ کر لیا تھا۔ میں ہوں لمبی چوڑی نہیں تقریر کردا بھائی، مجھے لگتا اتنا ہی کافی ہے، یہ بات میں نے بتا دیا۔ مین یہی تھا کہ 2 ججز جڑے نا، 2 جج، انہوں نے منصور علی شاہ نے جناب رگڑتا ہے، انہوں نے کہا کہ بھائی بہت دکھ ہویا ہے، یہ سالمیت جڑی ہے نا اس ادارے دی اور اس دی ساکھ خاص طور پہ انہوں نے کہا جناب مجروح ہوئے گی۔ اور ادھروں پتہ کی ہو رہا ہے، ادھروں جڑا الیکشن کمیشن کا 5واں اجلاس ویسے ہی ختم ہو گیا بے نتیجہ، وہ بھی ہوئی جا رہا ہے۔ ہوں بریکنگ آ رہی ہے، میں کہ تمہیں دس دیں فوری طور پہ بھائی نشستیں کس طرح تقسیم ہونی ہیں تفصیلی فیصلے میں، اس کا ذکر ہی کوئی نہیں۔ حکومت کا رد عمل فوری طور پہ میں بتا دوں اس تفصیلی فیصلے پہ، اور تفصیلی فیصلے پہ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ جناب فرما رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ آنے کے باوجود آئینی مسئلہ یہ ہے کہ لسٹ کا ملکی قانون کے مطابق فیصلہ ہونا ہے، اور آئین پاکستان کے قوانین کی موجودگی میں اب یہ نشستیں کس طرح سے تقسیم ہونی ہیں اس کا جواب اس تفصیلی فیصلے میں نہیں ہے۔ اور جناب پھر انہوں نے کیا کہا، انہوں نے مزید کہا، پریس کانفرنس پھڑکاتی پرانے، اور انہوں نے کہا کہ یہ قانون آج بھی محدود ہے کہ اگر آزاد حیثیت میں منتخب ہو کر آئے ہیں تو الیکشن جیتنے کے بعد 3 روز کے اندر آپ نے کس سیاسی پارٹی کا حصہ بننا ہوتا ہے، یہ قانون کے تحت اب ناقابل واپسی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئین کا آرٹیکل 51 کیا کہتا ہے کہ نشستوں کی تقسیم قانون کے مطابق ہوگی، اور صوبائی اسمبلی کے حوالے سے 106 کے قانون میں بھی کہا گیا ہے کہ صورتحال ویسی کی ویسی ہے۔ سپریم کورٹ کو اپنے فیصلے بھی موجود ہیں، اپنے فیصلے سپریم کورٹ کے، اور پارلیمانی قانون سازی کا اختیار کلی ہے، اور پارلیمان کی جانب سے بنائے گئے قانون کی عدالتی فیصلوں پر فوقیت حاصل ہے۔ اتنے آگے تو لگتا نہیں سپریم کورٹ تے پارلیمان انہوں دی آپس میں جنگ ہے، یہ آپس پاور، وہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی یہ قانون سازی تو خیر کر دیا عوام زیریں اور عوام بالا، لیکن امپلیمنٹیشن جو کراتی ہے وہ آپ کو پتہ سپریم کورٹ ہی ہوتی ہے۔ لیکن جناب نویں ترمیمہ کر کے تہاڈی جڑیاں ساڈیاں حکومتیں تقریباً 25 ترمیمیں کر چکی ہیں آئین کے اندر، اور ابھی 26ویں ترمیم جو ہے وہ بہرحال پھنسی ہوئی ہے، اور پھنسی بھی اس تو ہوئی ہے کہ وہ مسودہ ہی نہیں مل رہا سی بھائی۔ وہ پتہ چل رہا ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب دے کول مسودہ سی اصلی۔ اگے آؤ بھائی جلدی جلدی تم دس دیں، ٹائم تھوڑا ہے۔ وہ یہ ہے کہ نظر ثانی کی اپیل غیر مؤثر نہیں ہوئی کیونکہ آئین کے تحت قانون حق دیتا ہے، اور سیاسی جماعتوں کو نظر ثانی درخواست پڑی ہوئی ہیں۔ آج کے تفصیلی فیصلے نے ان نظر ثانی درخواست کو مزید تقویت دے دی ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن میں کارروائی شروع ہوئی، اور جب ان کا فیصلہ آیا تو پشاور ہائی کورٹ میں چیلنج ہوا، اور وہاں سے 5-0 سے ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو برقرار رکھتے ہوئے یہ آئین پاکستان اور قوانین کے مطابق درست فیصلہ ہے۔ سپریم کورٹ اس پر سو موٹر نہیں لیا۔ اچھا بہت لمبی ڈیٹیل ہے، یہ رونا بال کافی لمبا چوڑا ہے بھائی۔ اگر پتا ہے کہ جب کچھ اس طرح کی چیزیں ہو جاتی ہیں تو پھر سنگ پھنس جاتے ہیں، اور جو حکومت اقتدار میں ہوتی ہے، جو ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوتی ہے، اس کو ایڈوانٹیج ہوتا ہے بھائی، وہ اس کے لیے ترمیم کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، وہ کر لیتے ہیں، کیونکہ انہوں نے تو ہاؤس ٹریڈنگ کرنی ہوتی ہے، وفاداریاں تبدیل، وہ بھی کیس لگنے والا ہے۔ تو دیکھو جی ان قریب وہ فیصلہ مجھے لگتا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ہوتے ہوئے ایک قاضی فائز عیسیٰ صاحب اس بینچ میں، اور ایک اپنی مرضی کا انہوں نے جج پل واڑ لیا، ایک انہوں نے ہٹا دیتا ہے، اور ایک جج آپ کو پتہ آنے والے چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں اس میں، اور یہ جناب 2-1 کا فیصلہ آ جانا ہے۔ منصور علی شاہ صاحب نے اس فیصلے کی نفی کر دینی ہے، تو وہی فیصلہ جو 63 والا جس میں جناب وفاداریاں دے حوالے نال کہ جی اگر وہ کوئی وفاداری تبدیل کرتا ہے MNA تو اس کو پارٹی میں بھی نہیں رہے گا، اور اس پہ جو کافی زیادہ چیک اینڈ بیلنس ہے وہ ختم کر دینا۔ انہوں نے کہا وہاں بہرحال یہ آنے والے دنوں میں جناب مزید جو ہفتہ چلنا شروع ہوا ہے نا، ابھی آج پہلا دن تھا، یہ پورے کا پورا ہفتہ تو دیکھو جناب سپریم کورٹ بہت گرم رہنی ہے، اور یہ کھینچا تانی بال رہنی ہے جاری۔
اچھا میں جلدی سے ایک اور بتا دوں کہ اعظم طارق نے کیا تفصیلی فیصلہ آنے کے باوجود آئینی مسئلہ یہ ہے کہ لسٹ کا ملکی قانون کے مطابق فیصلہ ہونا ہے، اور 104A اور سیکشن 66 آج قانون کی کتاب کا حصہ اور مؤثر قوانین ہیں۔ ان کی موجودگی میں اب یہ نشستیں جو ہیں کس طرح سے تقسیم ہونی ہیں، یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب اس تفصیلی فیصلے سے وہ کہہ رہے ہیں سانوں کوئی نہیں ملیا۔ الیکشن کمیشن میں اراکین نے بغیر کسی جبر اور اپنی رضامندی سے حلف نامہ دیا ہے۔ ہم سنی اتحاد کونسل کے اراکین ہیں، اور اس کے بعد پوری کارروائی کے دوران یہ بات بھی نہیں یہ نشستیں پی ٹی آئی کو جا سکتی ہیں نہیں، سماعت اس وقت اس بات پر تھی کہ یہ نشستیں سنی اتحاد کونسل کو مل سکتی ہیں یا نہیں مل سکتی ہیں۔ یہ جو تیسری صورت نکلی تو اس پر لوگوں نے کہا کہ یہ 63A کی طرح آئین کو دوبارہ اثر نو لکھ دیا گیا ہے۔ میرے خیال سے عدالت تشریح کرتے ہوئے اس حد تک تشریح نہ کرے کہ آئین کا اصل قانون وہی تبدیل ہو کر رہ جائے گا۔ اتوں اندازہ لا لو جڑا اقلیتوں کا اور ریزرو سیٹس کا یہ جو بھی عدالتی فیصلہ ہے پائی حکومت نہیں مان رہی فی الحال۔ بس یہ میں آپ کو بتا دوں، فیصلے کی ڈیٹیل میں نے بتا دی، آپ کو تھوڑا بہت بیک گراؤنڈر کا پتہ چل گیا ہوگا، اور جو منصور علی شاہ صاحب کا تفصیلی فیصلہ ہے وہ میں نے دیا آپ کو بتا۔ بس اجازت دیں، اللہ حافظ۔